जिन्होंने नहीं पढ़ी, आका ने कहा तुम दोनों का मकसद मेरी रजामंदी पाना, तुम दोनों सवाब पर हो, हक पर हो। शरीयत के अंदर एतदाल है उन मसाइल के अंदर जिन मसाइल में सहाबाए किराम में इख्तलाफ है। देखो, झगड़े दो किस्म के हैं। एक झगड़ा बिदअत का और जलालत का और हिदायत का, और एक झगड़ा अफजल और गैर अफजल का। आमीन जोर से कहना, आमीन आहिस्ता कहना, ये हिदायत और जलालत का झगड़ा नहीं है। मुसाफहा एक हाथ से करना, दो हाथ से करना, ये जलालत और हिदायत का झगड़ा नहीं है। रफ़अ-यदैन करना नहीं करना, ये हिदायत और जलालत का झगड़ा नहीं, सुन्नत और बिदअत का झगड़ा नहीं। इसलिए कि पूरे के पूरे सहाबाए किराम बरहक थे। जिन्होंने रफ़अ-यदैन किया वो भी बरहक, जिन्होंने नहीं किया वो भी बरहक, जिन्होंने आमीन जोर से कहा वो भी बरहक, जिन्होंने आमीन आहिस्ता कहा वो भी बरहक। इनमें जो इख्तलाफ था वो जन्नत और जहन्नम का नहीं था, हिदायत का और जलालत का नहीं था, सुन्नत और बिदअत का नहीं था। क्या मतलब हुआ? सहाबाए किराम के अमल से अगर किसी का अमल मिल रहा है तो वो जन्नती है। एक बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इह्तदैतुम, एक सहाबी का तरीका मिल जाएगा, आपने फरमाया तुम कामयाब हो जाओगे और हिदायत पर आ जाओगे। एक सहाबी। अब सहाबाए किराम में कितना बड़ा तबका रफ़अ-यदैन करने वाला और कितना बड़ा तबका रफ़अ-यदैन ना करने वाला। अब यहां झगड़ रहे, किताबें दिखा रहे, भाई तुम्हारी नमाज नहीं होती, हमारी नमाज हो रही है। अल्लाह की कसम, ये झगड़ा पैदा करने वाला मुनाफिक की औलाद है, यहूदी की औलाद है। सहाबा ने दोनों अमल किया और अल्लाह के नबी ने फरमाया मेरे सहाबा के पूरे तरीके हिदायत वाले हैं। उसमें कैटेगरी नहीं की आपने, एक हिदायत पर है, एक जलालत पर है, एक सुन्नत पर है, एक बिदअत पर है, आपने नहीं फरमाया। समझिए बात। बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इह्तदैतुम। आमीन जोर से भी कहा सहाबा ने, आहिस्ता भी कहा, जोर से कहने वाला भी सहाबा के तरीके को फॉलो कर रहा है, आहिस्ता कहने वाला भी। झगड़ा नहीं, झगड़ालू वो जो अंग्रेज का बच्चा जो इन दोनों के दरमियान फर्क पैदा करता है। मियां बीवी मोहब्बत की जिंदगी गुजार रहे हैं, दोनों में कोई झगड़ा नहीं। एक मेहमान शैतान का बच्चा टपका, नाश्ते में दावत थी, अब खिचड़ी पकी तो दस्तरखान के अंदर थी, अब ये आग लगा रहा है, देखिए साहब आपको रोटी पसंद है और आपकी बेगम ने खिचड़ी पकाई। इन दोनों में झगड़ा नहीं था, ये दोनों रजामंद थे। खिचड़ी पकाती तो भी खा लेता, रोटी पकाती बेगम तो भी खा लेता। ये मुनाफिक की औलाद इस फर्क को सामने कर मियां बीवी के अंदर झगड़ा पैदा कर रहा है। रफ़अ-यदैन की नमाज भी अल्लाह को पसंद है, रफ़अ-यदैन के बगैर भी अल्लाह को पसंद है, आमीन के साथ भी पसंद है, आमीन आहिस्ता के साथ भी पसंद है। लेकिन ये मुनाफिक का बच्चा इनमें फर्क कर उम्मत के अंदर इख्तलाफ पैदा कर रहा है, उम्मत का शिराजा बिखेर रहा है। सहाबाए किराम का एक एक तरीका नबी की सुन्नत के मुताबिक है। आपने फरमाया अलैकुम बिसुन्नती व सुन्नतल खुलफाइर राशिदीन अल महदीयीन, कि तुम्हें जैसे मेरे तरीके को पकड़ना लाजिम है ऐसे ही हजरात सहाबाए किराम और खुलफाए राशिदीन के तरीके को अपनाना जरूरी है। अज़्ज़ू अलैहा बिन नवाजिज़, आपने फरमाया जैसे कोई आदमी गोश्त में हड्डी आती है तो दाढ़ों से पकड़ता है, फरमाया मेरे सहाबा के तरीके को मजबूती से पकड़ो। हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सहाबाए किराम को मस्जिद में जमा कर 20 रकात नमाज तरावीह पढ़ाई। अब एक आका ने क्या कहा, मेरे तरीके पर चलोगे भी तो कामयाब, सहाबाए किराम के तरीके पर चलोगे कामयाब। आपने फरमाया बिअय्यिहिम इक्तदैतुम इह्तदैतुम, एक सहाबी का तरीका मिल जाएगा तुम कामयाब हो जाओगे। एक सहाबी का। हजरत उमर सहाबी थे नहीं थे, जिसे मुसल्ले पर खड़ाया सहाबी थे नहीं थे,
اور جو پیچھے نماز پڑھے صحابہ تھے نہیں تھے، ہزاروں صحابہ. اب منافق کا بچہ دیکھو بھی، حضور نے اپنی زندگی کے اندر 8 رکعت سے بڑھ کر کبھی رات کی نماز نہیں پڑھی. اب تم نبی کی بات مانو گے یا صحابہ کی بات مانو گے؟ صحابہ اور نبی کے درمیان نفاق پیدا کرنے والا یہ یہودی کتا ہے، انگریز کا بچہ ہے. صحابہ نبی کے مزاج کو زیادہ جانتے ہیں یا 1400 سال بعد انگریز کے نطفے سے پیدا ہونے والا خبیث کا بچہ زیادہ جانتا ہے؟ حضرت عمر نہیں سمجھے تھے نبی کی بات کو، جن کے بارے میں کہا گیا لو کان بعدی نبی لکان عمر. اگر میرے بعد نبی ہوتے تو حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نبی ہوتے. ان کو نہیں سمجھ میں آئی بات. یہ افتراق کا سلسلہ، امت کے اندر شیرازہ بکھیرنا، یہ انگریز نے امت کے اندر ایسے لوگوں کو پیدا کیا. کب دیکھو تجارت ہے، کھیتی باڑی ہے، شریعت صرف نماز نہیں ہے، رفع یدین نہیں ہے، آمین نہیں ہے، مصافحہ نہیں ہے، 8-20 رکعت تراویح نہیں، اور عیدوں کی تکبیر نہیں. شریعت بہت کچھ ہے. استنجا کے لیے ڈھیلا لیتے ہو، شریعت. شوہر بیوی سے ملاقات کرتا ہے، شریعت. غسل کرتے ہیں، شریعت. وضو کرتے ہیں، شریعت. مسواک لیتے ہیں، شریعت. ٹوپی پہنتے ہیں، شریعت. انڈر ویئر پہنتے ہیں، شریعت. بس میں جاتے ہیں، شریعت. ہوائی جہاز میں جاتے نہیں ہے. یہ جھگڑا رفع یدین کا کیوں ہے؟ یہ آمین کا کیوں ہے؟ یہ مصافحے کا، یہ 8 کا 20 کا، یہ نمازوں کے اندر آمین کا؟ اس لیے کہ مسلمان مسجد میں جڑتا ہے 5 وقتہ نمازوں میں. اس انگریز کے خبیث کی اولاد نے ان لوگوں کو پیدا کیا. شمس العلماء کتاب دے کر، جاگیریں دے کر مسلمان نماز کے لیے جڑتا ہے. رفع یدین اور آمین کا مسئلہ لا کر ان کے درمیان نفاق پیدا کرو. اگر ان کو اختلاف کرنا تھا، لباس میں اختلاف کرتے، امامے میں اختلاف کرتے، کاروبار میں اختلاف کرتے، پڑوسیوں کے حقوق میں اختلاف کرتے، بیت الخلاء کی تعمیر میں اختلاف کرتے، میاں بیوی کے ملن میں اختلاف کرتے، شادی کے طور طریقوں میں اختلاف کرتے. بے نمازی کو نمازی نہیں بناتے، داڑھی مڑے کو داڑھی رکھنے کی بات نہیں کرتے، بے پردہ عورت کو پردے کی بات نہیں کرتے. مسلمان جڑتا ہے مسجد کے پلیٹ فارم پر، رفع یدین آمین کی بات کر کر ان کے دلوں کے اندر اختلاف پیدا کیا جا رہا ہے. مسلمان جڑتا ہے جمعہ میں، اذان 1 یا اذان 2، ساری دنیا 2 اذانیں دیتی ہے. یہ اہل خبیث کی اولاد، انگریز کے بچے 1 اذان دے کر امت کا شیرازہ بکھیر رہے ہیں. کیوں؟ جمعہ میں پبلک جڑتی ہے. رمضان میں عام آدمی بھی آ جاتا ہے. 8 اور 20 کا اختلاف ڈال کر دلوں کے اندر نفاق پیدا کیا جاتا ہے. عید کے اندر وہ آدمی جو ماں کے جنازے میں نہیں جاتا، باپ کے جنازے میں نہیں جاتا، وہ بھی شریک ہو جاتا ہے. وہاں عورتوں کو لا کر، وہاں تکبیروں کا اختلاف ڈال کر امت کا شیرازہ بکھیرا جا رہا ہے. ہدایہ کتاب ہے فقہ حنفی کی، کھیتی باڑی کا بیان ہے، مزاربت کا بیان ہے، مشارکت کا بیان ہے، درختوں کے پھلوں کا احکامات ہیں، جنگ کے احکامات ہیں. تمام میں ان 4 ائمہ کے درمیان اختلاف ہے. ان کا اختلاف خدا کی رضا پانے کے لیے تھا. ہر مسئلے کے اندر انہوں نے جو حق سمجھا اس کو بیان کیا. اور ان کا اختلاف امت کے اندر نفاق پیدا کرنا، امت کے اتحاد اور اتفاق کی دیوار کے اندر شگاف ڈالنا تھا. تو لہذا جہاں جڑ سکتے تھے وہاں انہوں نے اختلاف پیدا کیا. دیکھیے رفع یدین، آمین، 20 رکعت 8 رکعت یہ لے دے کر اور کوئی ان کے پاس مسئلہ ہی نہیں ہے، اور یہ اختلاف کی بات ہی نہیں. اور جن لوگوں نے اختلاف کیا ان کے دلوں میں اس درجے اکرام اور احترام. اللہ اکبر. سیدنا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ علیہ شاگرد ہیں سیدنا امام شافعی رحمت اللہ علیہ کے. ملاقات کے لیے گئے اور دسترخوان کے اندر بیٹھے تو جیسے ایک عام بھوکا آدمی کھانے کے دسترخوان پر ٹوٹ پڑتا ہے، ایسے ٹوٹ پڑے. کبھی یہ کھایا، کبھی وہ کھایا، کبھی وہ کھایا. اور جب دعوت دی گئی، آپ کو خوشی کے اندر
جس نے آپ تک پیغام پہنچایا